अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़। मैं हूं अनी खान। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में सीनियर सहाफ़ी जो है वो जॉन्स के जरिए इंकशाफ किया कि बानी पीटीआई ने इक़्तिदार के हुसूल के लिए सियासी हिकमत अमली की बजाय तोहम परस्ती और रूहानी असरात पर गैर मामूली इंसार किया। रिपोर्ट में कहा गया, इक़्तिदार और ताकत के ख्वाब की तकमील के लिए बानी पीटीआई ने अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की, जिन्होंने रूहानी इल्म की बुनियाद पर पेशगोई की थी कि शादी के नतीजे में वो वज़ारत उस्मा के मनसब तक पहुंच जाएंगे। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया, पंजाब की मारूफ पीरनी बुशरा बीबी ने न सिर्फ बानी पीटीआई की ज़ाती जिंदगी बल्कि उनकी सियासी हिकमत अमली पर भी गहरा असर डाला और रियासती अमूर में उनकी हैसियत हरफ आखिर समझी जाती थी। यहाँ तक कि वज़ीर आज़म का तैयारा भी उनकी इजाज़त के बगैर उड़ान नहीं भरता था। अहम सरकारी फैसले और आला तकर्रियाँ भी उन्हीं की मुशावरत से तय पाती थी, जबकि मेरिट महज एक नारा बनकर रह गया। ऑन जोन की रिपोर्ट में दावा किया गया कि आर्मी चीफ जनरल बाजवा के साथ बानी पीटीआई की 1-on-1 मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद थी। मुलाकात का ज्यादातर वक्त वही बोलती रहती थी। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक DG ISI आसिम मुनीर ने जब बुशरा बीबी की मुबैना करप्शन से मुतालिक मालूमात सामने लाने की कोशिश की तो बानी पीटीआई ने उन्हें ओहदे से हटा दिया। घरेलू मुलाजमीन ने भी अपनी गवाही में बताया कि बुशरा बीबी के रूहानी अमलियात के लिए बाजार से मुख्तलिफ अशिया लाने के लिए उन्हें बारहा भेजा जाता था। वफादार साथियों और देरीना घरेलू मुलाजमीन को भी उन्हीं की हिदायत पर फारिग कर दिया। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि बानी पीटीआई ने दुनियावी कामयाबी के हुसूल के लिए दीनदारी का लिबादा ओढ़ रखा था और बुशरा बीबी की हर बात को हरफ आखिर मानते रहे। रिपोर्ट के मुताबिक बुशरा बीबी के रूहानी असर के बायस बानी पीटीआई अपना इस्लाहाती एजेंडा नाफिज करने में भी नाकाम रहे और हुकूमत के अहम उमूर रूहानी और तोहमाती असरात के जेर असर चलते रहे। आपको अहम खबर दें, द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट सामने आ गई। बुशरा बीबी की करप्शन लामने सामने पर उस वक्त ये DGI से आसिम मुनीर को ओहदे से हटा दिया गया। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में सीनियर सहाफ़ी ऑन जोन्स के जरिए इंकशाफ किया कि बानी पीटीआई ने इक़्तिदार के हुसूल के लिए सियासी हिकमत अमली की बजाय तोहम परस्ती और रूहानी असरात पर गैर मामूली इंसार किया। रिपोर्ट में कहा गया, इक़्तिदार और ताकत के ख्वाब की तकमील के लिए बानी पीटीआई ने अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की, जिन्होंने रूहानी इल्म की बुनियाद पर पेशगोई की थी। शादी के नतीजे में वो वज़ारत उस्मा के मनसब तक पहुंच जाएंगे। रिपोर्ट में अहम इंकशाफ किया गया, पंजाब की मारूफ पीरनी बुशरा बीबी ने न सिर्फ बानी पीटीआई की ज़ाती जिंदगी बल्कि उनकी सियासी हिकमत अमली पर भी गहरा असर डाला। रियासी अमूर में उनकी हैसियत हरफ आखिर समझी जाती थी। यहाँ तक कि वज़ीर आज़म का तैयारा भी उनकी इजाज़त के बगैर उड़ान नहीं भरता था। अहम सरकारी फैसले और आला तकर्रियाँ भी उन्हीं की मुशावरत से तय पाती थी, जबकि मेरिट महज एक नारा बनकर रह गया। ऑन जोन्स की रिपोर्ट में दावा किया गया कि आर्मी चीफ जनरल बाजवा के साथ बानी पीटीआई की 1-on-1 मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद होती हैं और मुलाकात का ज्यादातर वक्त वही बोलती रहती। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक DG ISI आसिम मुनीर ने जब बुशरा बीबी की मुबैना करप्शन से मुतालिक मालूमात सामने लाने की कोशिश की तो बानी पीटीआई ने उन्हें ओहदे से हटा दिया। नुमाइंदा खुसूसी मोहम्मद इमरान इसी पर मजीद बताएंगे। इमरान बताएगा, द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। इमरान, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा, द इकोनॉमिस्ट रिपोर्ट में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। जी बिल्कुल, द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में बहुत अहम इंकशाफात किए गए, जिसमें बताया गया कि बानी पीटीआई इक़्तिदार के लिए सियासत की बजाय तोहम परस्ती का शिकार थे। इक़्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीवी से शादी की। बुशरा बीवी ने रूहानी इल्म से बताया कि दोनों की शादी हो जाए तो बानी पीटीआई वज़ीर आज़म बन जाएंगे। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि पीरनी में बानी की जिंदगी ज़ाती जिंदगी सियासत पर अमलियात का रंग चढ़ाया और बानी पीटीआई ने इक़्तिदार के लिए दीनदारी का लिबादा भी ओढ़े रखा था। दुनियावी कामयाबी के लिए बुशरा बीबी की हर बात पर अमल किया जाता था और घरेलू मुलाजमीन ने बुशरा बीबी की अमलियात के लिए बाजार से चीजें लाने का भी बताया और मेरिट के महज नारे थे, ये भी इसके अंदर इंकशाफ किया गया। ये भी बताया गया कि बुशरा बीबी की इजाजत के बगैर वज़ीर आज़म का तैयारा उड़ान नहीं भरता था और बुशरा बीबी के हुक्म पर वफादार और करीबी साथी दरीना घरेलू मुलाजमीन को फारग किया गया। आर्मी चीफ उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा से 1-on-1 मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद रही और मुलाकात में ज्यादा वक्त बुशरा बीबी ही बोलती रही। ये भी बताया गया है कि मौजूदा फील्ड मार्शल और उस वक्त के DG ISI फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो उस वक्त DG ISI थे, उनको भी बुशरा बीबी के कहने पर ओहदे से हटाया गया जब उन्होंने बुशरा बीबी की करप्शन के सामने लेकर आए। सही। अच्छा इमरान, जो मुसन्निफा है बुशरा तस्कीन, उसके हवाले से बताइएगा। कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तानी शहरी हैं और पीस कलेक्टिव इदारे की CEO भी रह चुकी हैं।
صحیح، آپ کو بتاتے چلے کہ دی اکانومسٹ گروپ کے ڈیجیٹل میگزین 1843 نے ہوشر بان انکشافات کرتے ہوئے بتایا بانی پی ٹی آئی اقتدار کے لیے سیاست کی بجائے توہم پرستی کا شکار تھے. اقتدار اور طاقت کے لیے اپنی پیرنی بشرا بی بی سے شادی کی. بشرا بی بی نے روحانی علم سے بتایا کہ دونوں کی شادی ہو جائے تو بانی پی ٹی آئی وزیر اعظم بن جائیں گے. رپورٹ میں مزید بتایا گیا کہ پنجاب کی پیرنی نے بانی کی ذاتی زندگی سیاست پر عملیات کا رنگ چڑھایا. عمران خان نے اقتدار کے لیے دینداری کا لبادہ اوڑے رکھا. دنیاوی کامیابی کے لیے بشرا بی بی کے ہر بات پر عمل کیا. گھریلو ملازمین نے بشرا بی بی کے عملیات کے لیے بازار سے چیلے لانے کا بتایا. میرٹ کے محض نعرے ریاستی امور میں بشرا بی بی حرف آخر سمجھی جاتی تھی. برطانوی جریدے کی رپورٹ میں بتایا گیا بشرا اجازت کے بغیر وزیر اعظم کا طیارہ اڑان تک نہ بھرتا. بشرا بی بی کے حکم پر وفادار اور قریبی ساتھی دیرینہ گھریلو ملازمین کو فارغ کیا گیا. آرمی چیف جنرل باجوہ سے ون آن ون ملاقات میں بھی بشرا بی بی موجود تھی. ملاقات میں زیادہ وقت بشرا بی بی ہی بولتی رہتی. بشرا بی بی کے کرپشن سامنے لانے پر بانی نے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی عاصم منیر کو عہدے سے ہٹا دیا. اہم خبر دیں آپ کو. دی اکانومسٹ گروپ کے ڈیجیٹل میگزین 1843 نے اپنی تازہ رپورٹ میں سینئر صحافی اون بینٹ جونز کے ذریعے انکشاف کیا کہ بانی پی ٹی آئی نے اقتدار کے حصول کے لیے سیاسی حکمت عملی کی بجائے توہم پرستی اور روحانی اثرات پر غیر معمولی انحصار کیا. رپورٹ میں کہا گیا اقتدار اور طاقت کے خواب کی تکمیل کے لیے بانی پی ٹی آئی نے اپنی پیرنی بشرا بی بی سے شادی کی جنہوں نے روحانی علم کی بنیاد پر پیشگوئی کی تھی. شادی کے نتیجے میں وہ وزارت عظمیٰ کے منصب تک پہنچ جائیں گی. رپورٹ کے مطابق پنجاب کی معروف پیرنی بشرا بی بی نے نہ صرف بانی پی ٹی آئی کی ذاتی زندگی بلکہ ان کی سیاسی حکمت عملی پر بھی گہرا اثر ڈالا. ریاستی امور میں ان کی حیثیت حرف آخر سمجھی جاتی تھی. یہاں تک کہ وزیر اعظم کا طیارہ بھی ان کی اجازت کے بغیر اڑان نہیں بھرتا تھا. اہم سرکاری فیصلے اعلیٰ تقرریاں بھی انہی کی مشاورت سے طے پاتی تھی جبکہ میرٹ محض ایک نعرہ بن کر رہ گیا تھا. آن بینٹ جون کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ آرمی چیف جنرل باجوہ کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کی ون آن ون ملاقات میں بھی بشرا بی بی موجود تھی اور ملاقات کا زیادہ تر وقت وہی بولتی رہتی. رپورٹ کے مطابق سابق ڈی جی آئی ایس آئی عاصم منیر نے جب بشرا بی بی کی مبینہ کرپشن سے متعلق معلومات سامنے لانے کی کوشش کی تو بانی پی ٹی آئی نے انہیں عہدے سے ہٹا دیا. گھریلو ملازمین نے بھی اپنی گواہی میں بتایا کہ بشرا بی بی کے روحانی عملیات کے لیے بازار سے مختلف اشیاء لانے کے لیے انہیں بارہا بھیجا جاتا رہا. وفادار ساتھیوں دیرینہ گھریلو ملازمین کو بھی انہی کی ہدایت پر فارغ کر دیا گیا. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا بانی پی ٹی آئی نے دنیاوی کامیابی کے حصول کے لیے دینداری کا لبادہ اوڑے رکھا اور بشرا بی بی کے ہر بات کو حرف آخر مانتے رہے. رپورٹ کے مطابق بشرا بی بی کے روحانی اثر کے باعث بانی پی ٹی آئی اپنا اصلاحاتی ایجنڈا نافذ کرنے میں ناکام رہے اور حکومت کے اہم امور روحانی اور توہماتی اثرات کے زیر اثر چلتے رہے. اہم خبر دیں آپ کو. برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی رپورٹ سامنے آ گئی. سینئر صحافی کی جانب سے بانی پی ٹی آئی پر الزامات لگائے گئے. کہا گیا باجوہ سے ون آن ون ملاقات میں بھی بشرا بی بی موجود رہتی اور ملاقات میں زیادہ تر وقت بشرا بی بی ہی بولتی تھی جبکہ اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی نے جب بشرا بی بی کی کرپشن کے بارے میں چیزیں سامنے لائیں تو بانی پی ٹی آئی نے ان کو عہدے سے ہٹا دیا. بشرا بی بی کی اجازت کے بغیر وزیر اعظم کا طیارہ اڑان تک نہ بھرتا تھا. اہم خبر دیں آپ کو. دی اکانومسٹ گروپ کے ڈیجیٹل میگزین 1843 نے اپنی تازہ رپورٹ میں سینئر صحافی اوون بینٹ جونز کے ذریعے انکشاف کیا بانی پی ٹی آئی نے اقتدار کے حصول کے لیے سیاسی حکمت عملی کی بجائے توہم پرستی اور روحانی اثرات پر غیر معمولی انحصار کیا. رپورٹ میں کہا گیا اقتدار اور طاقت کے خواب کی تکمیل کے لیے بانی پی ٹی آئی نے اپنی پیرنی بشرا بی بی سے شادی کی جنہوں نے روحانی علم کی بنیاد پر پیشگوئی کی تھی کہ شادی کے نتیجے میں وزارت عظمیٰ کے منصب تک پہنچ جائیں گے. رپورٹ کے مطابق پنجاب کی معروف پیرنی بشرا بی بی نے نہ صرف بانی پی ٹی آئی کی ذاتی زندگی بلکہ ان کی سیاسی حکمت عملی پر بھی گہرا اثر ڈالا. ریاستی امور میں ان کی حیثیت حرف آخر سمجھی جاتی تھی. یہاں تک کہ وزیر اعظم کا طیارہ بھی ان کی اجازت کے بغیر اڑان نہیں بھرتا تھا. اہم سرکاری فیصلے اور اعلیٰ تقرریاں بھی انہی کی مشاورت سے طے پاتی تھی جبکہ میرٹ محض ایک نعرہ بن کر رہ گیا تھا. اوون بینٹ جونز کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ آرمی چیف جنرل باجوہ کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کی جتنی بھی ملاقاتیں ون آن ون ملاقاتیں ہوئیں اس میں بھی بشرا بی بی موجود ہوتی اور ملاقات کا زیادہ تر وقت وہی بولتی رہتی. رپورٹ کے مطابق سابق ڈی جی آئی ایس آئی عاصم منیر نے جب بشرا بی بی کی مبینہ کرپشن سے متعلق معلومات سامنے لانے کی کوشش کی تو بانی پی ٹی آئی نے انہیں عہدے سے ہٹا دیا. گھریلو ملازمین نے بھی اپنی گواہی میں بتایا کہ بشرا بی بی کے روحانی عملیات کے لیے بازار سے مختلف اشیاء لانے کے لیے انہیں بارہا بھیجا جاتا تھا. وفادار ساتھیوں دیرینہ گھریلو ملازمین کو بھی انہی کی ہدایت پر فارغ کر دیا گیا. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی نے دنیاوی کامیابی کے حصول کے لیے دینداری کا لبادہ اوڑے رکھا اور بشرا بی بی کی ہر بات کو حرف آخر مانتے رہے. رپورٹ میں اہم انکشاف کیا گیا کہ بشرا بی بی کے روحانی اثر کے باعث بانی پی ٹی آئی اپنا اصلاحاتی ایجنڈا نافذ کرنے میں ناکام رہے. حکومت کے اہم امور روحانی اور توہماتی اثرات کے زیر اثر چلتے رہے. اہم خبر دیں آپ کو. دی اکانومسٹ کی جو بانی پی ٹی آئی ان کے حوالے سے اہم انکشافات ان کے اہلیہ بشرا بی بی کے بارے میں دی اکانومسٹ کی رپورٹ میں اہم انکشافات سامنے آ گئے.
मुलाकात में ज़्यादातर बुशरा बीबी ही बोलती रहती हैं और बुशरा बीबी जो है वो सरकारी और सियासी उमूर पर भी असरअंदाज होती रही हैं। बुशरा बीबी के इजाज़त के बगैर वज़ीर आज़म का तैयारा उड़ान न भरता। बुशरा बीबी के हुक्म पर वफादार साथियों को भी हटा दिया गया। बानी पीटीआई बतौर वज़ीर आज़म फैसले बुशरा बीबी से पूछकर करते थे। इकॉनमिस्ट की रिपोर्ट में बानी पीटीआई की हकीकत खुलकर सामने आ गई। वफाकी वज़ीर अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बानी के जितने फैसले थे रूहानियत का लिबादा उड़े उनकी अहलिया करती थी। तमाम माशी और सियासी फैसले बुशरा बीबी किया करती थी। बानी ने तमाम फैसले मुल्क के मफाद में नहीं थे। बानी पीटीआई की सियासत मुनाफिकत, झूठ और बोतान के सिवा कुछ नहीं थी। बानी ने शहबाज शरीफ पर झूठा इल्जाम लगाया। 2017 के धरनों के दौरान भी झूठे इल्जामात लगाए गए और तमाम झूठे इल्जामात का जवाब देना होगा। सूबा खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की कारकर्दगी सिफर है। 27वीं आईनी तरमीम के बाद लाहौर हाईकोर्ट से पहला इस्तीफा सामने आ गया, जहां जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने बतौर एहतजाज अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने अपना इस्तीफा सदर पाकिस्तान को भिजवा दिया, जबकि वो अपना चैम्बर भी खाली कर चुके हैं। ज़राए के मुताबिक तरमीम के बाद उनके तबादले का इम्कान था, जिसके तनाजुर में उन्होंने ये फैसला किया। वेलकम बैक। जस्टिस के आखा ने वफाकी आईनी अदालत के जज का हल्फ उठा लिया। आईनी अदालत के सरबराह जस्टिस अमीरुद्दीन खान ने जस्टिस के आखा से हल्फ लिया। तकरीब में आईनी अदालत के जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस अली बाकर नजवी की शिरकत। इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, हाईकोर्ट जजेस भी तकरीब में शरीक हुए। इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सदर वाजिद गिलानी, सेक्रेटरी मंसूर जज्जा और दीगर की भी तकरीब में शिरकत। वफाकी आईनी अदालत के जज की तकरीब हल्फ बर्दारी कॉन्फ्रेंस रूम में हुई। खादिम हुसैन सुमरो, जस्टिस मोहम्मद आजम खान, जस्टिस मोहम्मद आसिफ और जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास भी शरीक थे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के सदर वाजिद गिलानी हुसैन और सेक्रेटरी मंजूर अहमद जज्जा भी तकरीब में शरीक हुए। एडिशनल सेशन जज लाहौर जलमाज खनी की अदालत में शहबाज शरीफ के बानी पीटीआई के खिलाफ हतक इज्जत के दावे की समाअत हुई। बानी पीटीआई के वकील मोहम्मद हुसैन ने वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशियात अता तारड़ के बयान पर जरा करते हुए कहा, पेश की गई USB आप खुद खरीद कर लाए हैं। अता तारड़ ने कहा, मैं हफीज सेंटर से खरीद कर लाया हूँ। USB में मौजूद तफसीलात ज़राए अबलाग से ली गई। वकील बानी पीटीआई ने कहा, नून लीग से कब तक वाबस्ता हैं? सियासी वाबस्तगी की वजह से आपने बयान दिया। ततारा ने कहा, सियासी वाबस्तगी की वजह से बयान नहीं दिया। वकील बानी पीटीआई ने कहा, आप बताएं कि आपने झूठ पर मबनी बयान नहीं दिया, सच्चा बयान दिया। ततारा ने कहा, जी सच्चा बयान दिया। वकील बानी पीटीआई ने कहा, मजीद सवालात नहीं करना चाहते। अदालत ने जरा के कागजात पर वफाकी वजीर से दस्तखत कराए। अदालत स्पीकर सूबाई असम्बली मलिक अहमद खान को तलब कर लिया। मजीद समाअत 29 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। हुकूमत न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही।